أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। तख्ती नंबर 6 हरकत व तनवीन। आज की सबक में हम तनवीन को पढ़ेंगे और हरकत को। हरकत जबर, जेर और पेश को कहते हैं। इसी तरह तनवीन दो जबर, दो जेर और दो पेश को कहते हैं। कल के सबक में हमने पढ़ा था कि तनवीन दो जबर, दो जेर और दो पेश, और इस पर गुन्ना किया जाएगा, और गुन्ना नाक में आवाज ले जाने को कहते हैं। लेकिन जब तनवीन के बाद इस दो जबर, दो पेश और इसी तरह दो जेर, इसके बाद अगर हुरूफ हल्की यानी हमजा हा, आइन हा, गैन हा, इन हुरूफ में से अगर कोई हर्फ आ जाए और इसी तरह लाम और रा में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां पर तनवीन पर गुन्ना नहीं किया जाएगा। इस तरह आज के सबक में हम ये पढ़ेंगे, ये जो सबज हुरूफ हैं ये देखिए और ये रा देखिए, इसको मोटा पढ़ेंगे। खौ, खौ, इसी तरह रो, रो, इस तरह देखिए कौफ, कौफ। लेकिन रा पर जब जबर हो और पेश हो तो इसको मोटा पढ़ेंगे और जेर की हालत में इसको बारीक पढ़ेंगे जब रा के नीचे जेर हो। रा पर अगर जबर हो या रा पर पेश हो तो उस रा को मोटा पढ़ेंगे। आइए शुरू करते हैं। हमजा जबर अ, ब जबर ब, अब, दाल अलिफ दो जबर दां, अबदां। हमजा जबर अ, हा जबर हा, आहा, दाल दो पेश दो, अहादो। हमजा जबर अ, खो जबर खो, अखो, दाल जबर द, अखज़। वक़फ़ की हालत में अखज़, वक़फ़ की हालत में आखिरी हर्फ को साकिन करेंगे। हमजा जबर अ, दाल दीर दी, आदि, नून जबर न, आदीन। वक़फ़ की हालत में आदीन। हमजा जबर अ, मीम जबर मा, आमा, रा जबर रा, अमारा। हमजा जबर अ, नून अलिफ जबर ना, आना। देखिए यहां अलिफ लिखा हुआ है लेकिन पढ़ा नहीं जाएगा, सिर्फ आना, आना, अलिफ को नहीं पढ़ा जाएगा। आना ये गलत है, आना ये गलत है, बल्कि आना, आना। बा जबर बा, खो जीर खी, बखी, लाम जबर ला, बखीला। बा जबर बा, रा जबर रा, बारा, रा जबर रा, बारारा। ता दो ज़ेर त्यों, बारारा त्यों। वक़फ़ की हालत में इस ता को हा पर तब्दील किया जाएगा। बारारा, बारारा। जीम जबर जा, आइन जबर आ, जा, लाम जबर ला, जाला। जीम जबर जा, मीम जबर मा, जामा, आइन जबर आ, जामा। हा जबर हा, सीन जबर सा, हासा, दाल जबर दा, हासादा। हा जबर हा, शीन जबर शा, حاشا، را زبر
حشر. خا زبر خا، شين زير شي، خاشي. يا زبر يا، خاشية. خا زبر خا، لام زبر لا، خال. قاف زبر قا، خلق. خا پیش خو، देखिए खा पेश खू, खू खू, इससे क्या बन गया? खू, खू बन गया। फिर लाम जीर ली, इससे ली, ली बन गया। खू ली, खू ली। काफ जबर क, क, खूली क, खूली क। ذال زبر ذا، كاف زبر ك، ذاك. را زبر را، ذكر. را زبر را، فا زبر فا، رفع. عين زبر ع، رفع. را زبر را، قاف زبر قا، رق. با زبر با، رقب. تا دو زرت، رقبات. वक़फ़ की हालत में रक़बह, ता को हा पर तब्दील किया जाएगा। सीन पेश सु, रा पेश रो, सोरो। रा दो पेश रो, सोरो। सीन जबर सा, फा जबर फा, सफा। रा जबर रा, سفر. تدو زرت، سفرة. ذال ذال زبر ذا، كاف زبر كا، ذاك. را زبر ذكر. را زبر فا زبر فا، رفع. عين زبر ع، رفع. را زبر قاف زبر قا، رق. با زبر با، رقب. تدو زرت، رقبات. سين بيرسو، را بيشرو، سورو. رادو بيشرو، سرورو. سين زبرسة، فا زبرفا، سفا. را زبر سفر. تدو زرت، سفرة. صاد بيشصو، حا بيشحو، صحو. فا ألف دو زبر فا، صحفا. واو زبر و، سين زبر سا، وسا. طا ألف دو زبر طا، وسطا. طا زبر طا، با زبر با، طابا. قاف دو زرق، طابق. طا زبر طا، با زبر با، طابا. قاف ألف دو زبر قا، طابقا. طا بيشطو، واو دو زبر وان، طوى. عين زبر ع، با زبر با، عاب. سين زبر س، عبس. عين زبر ع، دال زبر دا، عاد. لام زبر لا، عدل. عين زبر ع، لام زبر لا، عال. قاف دو زرق، علق.
عين زبر ع ميم زبر ما عام دال دو زير دين عماد عين زير عي نون ألف نون زبرنا عين باء ألف دو زبر با عنبا غين زبر غ با زبر با غب را زبر غبار تا دو پیشتو غبارتو वक़फ़ की हालत में ता को हा पर तब्दील किया जाएगा। غبارة फा ज़बर फा आइन ज़बर आ फा लाम ज़बर ला फअल क़ाफ ज़बर क़ा ता ज़बर ता क़त रा ज़बर रा क़तरा ता दो पेशतो قطرة قاف بيش قو تا زيرتي قوتي لام زبر لا قوتي لا قاف زبر قا دال زبر دا قاد را زبر را قدر قاف بيش قو را زيري قوری हमजा जबर आ قوری आ। देखिए यहां इस रा को बारीक पढ़ेंगे क्योंकि इसके नीचे जेर हैं। अगर रा पर जबर हो या पेश हो तो उस रा को मोटा पढ़ेंगे। यहां जेर है इस वजह से इसको बारीक पढ़ेंगे। री री قوری आ قاف जबर ق सीन जबर सा قاسا ميم دو بشمو قسمو كاف زبر ك با زبر با كابا دال دو زير دين كابا دين كاف بيشكو تا بيشتو كوتو بعدو بشبو كتبو كاف زبركة سين زبرسة كاسة با زبربة كسبة كاف زبركة فا زبرفة كافة را زبرة كفارة كاف بيشكو فا بيشفو كوفو واو ألف دو زبروان كفوا لام بيشلو با زبربا لوبا دال ألف دو زبردا لوبادا لام بيشلو ميم زبرما لوبا زا زبرزا لومازا تا دو زيتين لومازات لام زبر لا ها زبرها لها بعد زير بين لها بين ميم زبر ما سين زبر سا ماسا دال دو زير دين ماسا دين نون زبرنا خو زير خي نخي را زبر را نخيرا تا دو زبرتا نخيراتا وقف की हालत में نخيرا واو زبر جيم زبرجة وجا دال زبردة وجد واو زبروة سين زبرسة وسا قاف زبرقة
وساق. واو زبر و. قاف زبر ق. وق. با زبر با. وقاب. واو زبر و. لام زبر لا. ولا. دال زبر دا. ولد. واو زبر و. ها زبر ها. وها. با زبر با. وهب. ها پیش هو. ميم زبر ما. هما. زا زبر زا. هما زا. تا دو زیر تین. هما زاتين. ها پیش ہو. دال دو زبر دان. ہو دان. آج کی ویڈیو میں اتنا کافی ہے. اپنا خیال کریے. الحافظ.